جواب دینا اب تو فاطمہ بھی اب تو فاطمہ بھی یہ بات جانتی ہے یہ غربت علی ہے یہ غربت علی ہے یہ غربت علی ہے آواز آ رہی ہے میں بنت مصطفیٰ ہوں بابا کے کلمہ گویو میں ہی تو فاطمہ ہوں پہچاننے سے دنیا انکار کر رہی ہے کہ غربت علی ہے کہ غربت علی ہے یہ غربت علی ہے ارے سن کر سلام حیدر کوئی نہیں ہے رکتا واجب نہیں سمجھتا کوئی جواب دینا اب تو فاطمہ بھی اب تو فاطمہ بھی یہ بات جانتی یہ غربت علی ہے یہ غربت علی ہے یہ غربت علی یا زہرا مل کے کہیں یا صحابی آواز ملا کے یا زہرا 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 آ جائے نا سجاد جاد آ جائے منافقت کی موت ہے، منافقت کی موت ہے، زندہ باد زندہ باد مردہ باد مردہ باد دشمن اہل بیت پر اعلان
पुरसा पुरसा अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि मैंने अभी आपको कुछ देर कबल बताया था कि अजीज़ाबाद बुतराब इमाम बारगाह से शब शहादत जनाब फ़ातिमतुज़-ज़हरा सलामुल्लाह अलैह पे एक ख़ुसूसी जुलूस निकाला गया है, जिसमें मातमियों की बहुत बड़ी तादाद अज़ादारों की शामिल है और उसमें हर उम्र और हर तबके के लोग उसमें शामिल हैं, छोटे छोटे बच्चे और जबकि बीमार जो हैं वो व्हील चेयर पर यहाँ शामिल हुए हैं। मेरे साथ क़िबला मौजूद है, मैं क़िबला से बात करूँगी कि आज इस जुलूस को निकालने की ज़रूरत क्यों पेश आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की शब शहादत के हवाले से पूरी दुनिया में जो है आज आज़ादारी का सिलसिला शुरू है। यकीनन आने वाले नस्लों के लिए
जनाब सईदा सलामुल्लाह अलैह की मारिफत बताने के लिए तारीख़ के उन तमाम हक़ाइक़ को दुनिया के सामने लाने के लिए कि किस आलम में बीवी ने मजलूमियत की ज़िंदगी गुजारी, जिसके लिए रसूल खुदा ताज़िमन उठ खड़े हो जाते थे। उस बीवी को आखिर में कहना पड़ा सुब्बत अलैहा मसाइबुन लव अन्नहा सुब्बत अलल अयाम से न लया। और दूसरी बात जो है कि जनाब सईदा सलामुल्लाह अलैहा से इज़हार मोहब्बत ज़वील क़ुरबा यानी अजर रिसालत का जो हम हक़ अदा करने के लिए अहले बैत से इज़हार मवद्दत व मोहब्बत रखते हैं। और रसूल खुदा के सबसे करीब बेटी जिसके बारे में आपने फरमाया फ़ातिमा तो बज़ मिन्नी, फ़ातिमा मेरा जिगर का टुकड़ा है। जिसने फ़ातिमा से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने फ़ातिमा से को अज़ियत दी उसने मुझ मोहम्मद मुस्तफ़ा को अज़ियत दी। एक मरतबा आपने फरमाया या फ़ातिमा इन्नल्लाह यरज़ा कल रज़ा की, ए बेटी अल्लाह उस शख्स पे राज़ी होगा जिस पे तू राज़ी हो, और अल्लाह उस शख्स पे नाराज़ होगा जिस पे मेरी बेटी तू नाराज़ हो। लिहाजा वक्त की ज़रूरत है। आशुरा से कम नहीं, हम सिर्फ आज़ादारी को मुहर्रम तक महदूद रखते हैं, बल्कि हर आइम्मा की शहादत मज़लूमियत की शहादत है। जनाब सईदा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत तमाम मुसीबतों के ऊपर जो है सबसे अजीम मुसीबत है। लिहाजा इस गम को मनाने की ज़रूरत है वक्त और हालात के तकाज़ों के मुताबिक। अब अल्हम्दुलिल्लाह अशरा अय्याम फ़ातिमा का सिलसिला शुरू हो गया है। इंशाअल्लाह ये सिलसिला रुकेगा नहीं, बढ़ेगा। बल्कि मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा कि इसमें हुकूमत वक्त को ताउन करने की ज़रूरत है। बिलावासी कि आप एक दफ़ा एनओसी दें फिर आप उसको अचानक से बंद करें। भाई ये मुल्क हमारा है, इस मुल्क को हमारे बड़ों ने बनाया है। तो यहाँ हम अपनी इबादतों को अपने अकायद के मुताबिक चलाना हमारा हक़ है। पाकिस्तान का दस्तूर और आइन यही कहता है कि हर शहरी अपने अक़ीदत के तहत जो है यहाँ पे इबादतों को बजा लाए। लिहाजा ये हमारा आइनी हक़ है। जी क़िबला, आपने बहुत प्यारी बात कही कि हुकूमत वक्त को चाहिए कि वो इन तमाम तर मामलात को देखें। मैं बहुत ऑब्ज़र्व कर रही थी कि इस कदर बड़ी तादाद में यहाँ पे अज़ादार मौजूद हैं, लेकिन सिक्योरिटी का फुक़दान मुझे नज़र आया। और जबकि आपने देखा कि ट्रैफिक जाम था, जो कि अगर हुकूमत को पहले से बता दिया गया था, पता था कि आज जुलूस निकलेगा, तो इनको इंतज़ामात करने चाहिए। जी, इसमें मैं समझता हूँ कि हुकूमत वक्त ख़ासकर सिंध गवर्नमेंट ने यहाँ पे एक शर्त करने की कोशिश की कि पहले एनओसी दे उसके बाद को कैंसिल कराया। तो उसको आपको और हसासियत का अंदाज़ा होना चाहिए था। लेकिन मैं यहाँ देख रहा था कि रास्ते पूरे ख़राब है, गटर उबल रहे हैं, तो ये मुनासिब नहीं है। इसको फ़ौरन नोटिस लेना चाहिए। जो भी ज़िम्मेदार हैं उनके ख़िलाफ़ हम एक्शन लेने का मुतालबा करते हैं कि सिक्योरिटी के ख़ास हर मजलिस के लिए अगर आपके मुताबिक कानून की तकाज़े पूरे नहीं करें तो आप कानूनी रास्ते अख्तियार करें। लेकिन सिक्योरिटी देना, जब आवाम पब्लिक रोड पे हैं तो सिक्योरिटी देना आपकी ज़िम्मेदारी में शामिल है। लिहाजा हुकूमतें तो अभी वो पंजाब में लगे हुए हैं, बोलियाँ लग रहे हैं, 75 करोड़ में एक वज़ीर लगे हुए। आवाम की फ़िक्र नहीं है, भूख से आवाम मर रही है, डिकेटियों का सिलसिला रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे हैं। तो लिहाजा हुकूमत को चाहिए कि आवाम के साथ जो है खड़ी रहें। जी बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छी बात की क़िबला। और हमारे साथ यहाँ पे दीगर और भी उलमा मौजूद हैं, मुझे जैसे जैसे नज़र आएंगे मैं उनसे बात करती रहूँगी। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपके इल्म में है और हम आपको गाए बगाए दिखाते रहे कि कराची में अयाम फ़ातिमा का मरकज़ी जुलूस इस टाइम अज़ीज़ाबाद बुतराब इमाम बारगाह से बरामद होकर इस टाइम IRC में मौजूद है। इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं मरकज़ी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी शिया उलमा कौंसिल अल्लामा नाज़िर तकवी साहब, जिनकी रहनुमाई में, जिनकी सरबराही में यकीनन इनकी शफ़क़तें हमेशा रहती हैं। ये जुलूस यहाँ तक पहुँचा है, तो हम इनसे पूछना चाहेंगे कि अयाम फ़ातिमा का बेसिकली मतलब क्या है और इस जुलूस का मकसद क्या है। अस्सलाम वालेकुम आका। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं समझता हूँ आज का ये जो मरकज़ी जुलूस बरामद हुआ बूतराब से और यहाँ तक आया, ये तशय्युअ की तारीख़ का एक और मोड़ है। ये तारीख़ तशय्युअ ने एक नया रुख अख्तियार किया है, एक नया मोड़ है तशय्युअ की तारीख़ के लिए। और न सिर्फ इस वक्त पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया के अंदर फ़ुक़हा-ए इमामिया मराज-ए-उज़्ज़ाम की तरफ से अज़ादारी सय्यदुश्शुहदा के बाद अज़ादारी जनाब ज़हरा के इनेकाद का बाकायदा एहतमाम शुरू किया गया है। क़ुम हो या नजफ़ हो, क़ुम के अंदर तमाम बुज़ुर्ग मराजे जितने भी मौजूद हैं, हमारे ज़िंदा थे, जो है जो इस दुनिया से चले गए, वो तमाम मराज-ए-उज़्ज़ाम
इस अय्याम में अय्याम फ़ातिमिया में जो एक मरकज़ी जुलूस निकलता है, तमाम फ़ुक़हा मराज उज़ाम अपने अपने घरों से पैदल हज़रत मासूमा के रोज़े पर आया करते हैं, और बाज़ तो पा बरहना होते हैं फ़ुक़हा इमामिया। नजफ़ में भी आपने देखा, नजफ़ के भी फ़ुक़हा मराज उज़ाम इस अय्याम को बड़ी एहतराम के साथ, बड़ी शद्दमत के साथ मनाने का भी हुक्म देते हैं, और ख़ुद मनाते भी हैं। ख़ुद अमीरुल मोमिनीन के रोज़े पर पैदल जाते हैं अमीरुल मोमिनीन को पुरसा देने के लिए। मैं समझता हूँ कि इस अय्याम को बड़े अक़ीदत एहतराम के साथ मनाना चाहिए। इन अय्याम को मनाने से तारीख़ के बहुत सारे औराक, बहुत सारे सफ़ात ऐसे हैं जो पलटेंगे किसी ज़माने में आकर। लेकिन इन अय्याम के अंदर जो रविश तशय्यो की होनी चाहिए वो ऐसी होनी चाहिए, तशय्यो की रविश, कि जिससे लोग इस अय्याम फ़ातिमिया को मनाने के बाद तशय्यो की तरफ मुतवज्जे हों और तशय्यो में दाखिल हों। मैं चैलेंज कर सकता हूँ, अगर हम सही माना में मुस्बत अंदाज में शहादत हज़रत सैयदा को अगर मुसलमानों तक पहुँचाने में कामयाब हो गए, हज़रत ज़हरा के हालात को मुसलमानों में पहुँचाने में कामयाब हो गए, तो मैं समझता हूँ कि बहुत सारे हमारे मुसलमान बिरादरान ऐसे हैं कि जो जानते नहीं हैं, तारीख़ से लाबलद हैं, अगर उनको हक़ाइक़ मालूम हो जाएँ तो वो तशय्यो को इख्तियार करेंगे। इसलिए कि रसूल खुदा की एक बेटी आलम इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए सवाल काफ़ी है कि एक दुख्तर रसूल ख़ातमुन नबी की बेटी, वाहिद बेटी जो साबित है, तशय्यो के यहाँ तो खैर साबित है, एक बेटी जिसकी कब्र का कोई निशान नहीं। मुसलमान अगर इसकी तहकीक करे कि आखिर क्या हालात थे, क्या वजूहात थी, ऐसे कौन से वाक़यात रूनुमा हुए कि जिसके अंदर जनाब सैयदा वसीयत कर रही हैं कि अली मुझे रात की तारीख़ में दफनाना और मुझे रात की तारीख़ में हुनूद गुस्ल देना, तो आखिर क्या ऐसे हालात थे जिसकी वजह से जनाब सैयदा को रात की तारीख़ में, हालांकि ख़ातमुन नबी की बेटी थी जिसने इस्लाम को गलबा दिया, जिसकी वजह से इस्लाम गालिब आया और लाखों मुसलमान मौजूद थे। अगर उस ज़माने के मुसलमान मरकज़ रिसालत पर जमा होते, विलायत पर जमा होते, तो इस बीबी का जनाजा शान से उठता, ना कि रात की तारीख़ में दफनाया जाता। ये सवाल है आलम इस्लाम के मुसलमानों के लिए। इस सवाल पर अगर मुसलमानों ने तहकीक की आखिर क्या वजह थी कि सैयदा इस दुनिया से तन्हाई का शिकार होकर चली गई, तो मैं समझता हूँ मुसलमानों पर एक नया बाब खुलेगा। मैं अहले बैत के मानने वालों से, नज़रदारों से, उलमा से और जो हमारे मातमी हजरात हैं उनसे कहता हूँ कि इन जुलूसों को शिद्दत के साथ, अक़ीदत एहतराम के साथ, लेकिन मुस्बत अंदाज में इस रविश को लेकर चलें। जितना आप इस पैगाम को, अय्याम फ़ातिमिया को मुस्बत अंदाज में मनाएंगे, कोई ऐसी बात नहीं कि जिससे टकराव हो, तसादुम हो, फ़िज़ा ख़राब हो। आपका मकतब एक इल्मी मकतब है, आपका मकतब एक मंतिकी मकतब है, इल्मी मकतब है। अगर जब आप इल्म के अंदाज़ में, इल्मी अंदाज़ में आगे बढ़ेंगे तो मैं समझता हूँ तशय्यो की बुनियाद, तशय्यो की जो है बुनियादें बहुत मजबूत हैं, तशय्यो की असास बहुत मजबूत है। और मैं समझता हूँ कि अगर इन अय्याम को हम पहुँचाने में लोगों तक कामयाब हो गए, तो वो एक जुमला है ना, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हुसैन, तो ये सब इस दायरे में दाखिल हो जाएंगे। फिर मुसलमानों में कोई फ़िरका बाकी नहीं बचेगा, सब अहले बैत के मानने वाले होंगे, मोहब्बत करने वाले होंगे। और ऐसा नहीं कि जनाब सैयदा की ताज़ीम सिर्फ तशय्यो में है, कोई मसलक ऐसा नहीं है, कोई मकतब फ़िक्र ऐसा नहीं है कि जहाँ तशय्यो, जहाँ जनाब सैयदा की अज़मत को, जनाब सैयदा के एहतराम को मलूज़ खातिर ना। ये तमाम हजरात जनाब ज़हरा की इस्मत के कायल हैं, लेकिन हक़ाइक़ से लोग जो हैं वो बाज़ आशना है, बाज़ छुपाते हैं। इंशाअल्लाह ये वक्त गुज़रेगा, बहुत सारे तारीख़ के औराक पलटेंगे और सैयदा की मज़लूमियत जो है वो आलम इस्लाम में आश्कार होगी। और दुआ करनी चाहिए इस अय्याम में, खुसूसन अय्याम हज़रत ज़हरा में, अय्याम सैयदा में, मजलिस के ख़त्म के होने के बाद जब आँखों में आंसू हों तो दुआ करनी चाहिए, परवरदिगारा तुझे सैयदा की मज़लूमियत का वास्ता, मुंतक़िम करबला और सैयदा के मुजरिमों का जुल्म करने वालों से इंतकाम करने वाले हज़रत हुज्जत को भेज दे। इंशाअल्लाह जब हज़रत हुज्जत का ज़हूर होगा तो पूरी दुनिया के अंदर सारी चीज़ें खुलकर सामने आ जाएंगी और उस वक्त इंशाअल्लाह ताला पूरी दुनिया पर अहले बैत की हुक्मरानी होगी, अहले बैत की हाकमियत होगी और दुश्मनान अहले बैत इंशाअल्लाह ताला नाकाम और नामुराद और नाबूद हो जाएंगे। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आगा साहब, बहुत शुक्रगुजार है आपका, बहुत थैंक यू। मेरे साथ मौजूद हैं कामरान आब्दी साहब। मैं उनसे पूछूंगी कि हमने यहाँ पे देखा कि ना सिर्फ अहले तशय्युई हजरात जो है इस जुलूस में शामिल थे, बहुत बड़ी तादाद हमें उम्मतियों की, अहले सुन्नत की नज़र आई। तो क़िबला, ये उम्मतियों में एक इनकलाब कैसे आ रहे हैं, क्या वजह है कि उनको भी बहुत सारे हकीकतें आश्कार हो रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ برادران اہل سنت کسی بھی موقع پر پیچھے رہے ہو عزاداری کے حوالے سے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا اہل بیت سے محبت کے حوالے سے ان کے جذبات بھی ویسے ہی ہیں جیسے اہل تشیع ہیں. بنانے کے انداز میں فرق ہے. لہٰذا جناب سیدہ سلام اللہ علیہا سے اہل سنت کی جو عقیدت ہے تو ان کے علماء کے بیانات سے بھی بہت واضح ہوتا ہے. اور کیونکہ 14 صدیاں اہل تشیع کو بھی لگی ہے جناب سیدہ کا ذکر اس انداز سے کرنے میں بہت محدود ہوتا تھا. 14 صدیاں لگی ہیں. لہٰذا آپ اس لیے شاید آپ کو خیال گزرا کہ اہل سنت بھی اب آئے. ایسا نہیں، وہ شروع سے ہمارے ساتھ ہیں. اور آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ذکر کربلا، ذکر امام حسین سننے کے بعد اتنے لوگوں نے راہ حق کو اختیار نہیں کیا جتنا جناب سیدہ پر ہونے والے ظلم کو سننے کے بعد راہ حق کو اختیار کیا. جی بالکل قبلہ، جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ ابتدائی کربلا جو ہے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت سے ہے. قبلہ آج جو جلوس تھا انتہائی کامیاب، اور میں جو سوچ رہی تھی کہ اس سے کہیں دگنا جو ہے زائرین یہاں موجود ہیں عزادار، لیکن مجھے سیکورٹی کا فقدان نظر آیا. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے یہ تو ہم نے تو کبھی بھی سیکیورٹی کا مطالبہ نہیں کیا. ہم نے کبھی یہ مطالبہ نہیں کیا کہ بازار یا دکانیں وغیرہ بند کی جائے. نہیں، ہم اس کے قائل نہیں ہیں. ہاں، یہ حکمرانوں کی ذمہ داری ہے سیکیورٹی دینا، اس لیے کہ ملک میں جو دہشت گردی کے حالات ہیں، اور ابھی پچھلے دنوں جیسے کہ بنوں کا واقعہ ہوا تو حالات ایسے ہیں. اور مزید خبریں آ رہی ہیں کہ کراچی بھی، وہاں پر بھی جو ہے ہائی الرٹ ڈکلیئر کیا گیا ہے. تو ایسے میں جہاں لاکھوں کا مجمع ہو تو وہاں خصوصی جو ہے انتظامات سیکیورٹی کے کرنے چاہیے تھے. اور مجھے اندازہ ہے کہ ظاہر ہے کہ انہوں نے محسوس ہوا ہوگا، انہیں اپنی اس غلطی کو محسوس ہوا ہوگا. اور ہم امید کریں گے کہ آئندہ وہ ان معاملات میں سیکیورٹی کا بھرپور خیال رکھیں گے. جی بہت شکریہ. مجھے جیسے جیسے اور علماء نظر آتے رہیں گے میں ان کا موقف آپ تک پہنچاتی رہوں گی. امید کروں گی کہ آپ جو ہیں میرے ساتھ جڑے رہیں گے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں کراچی ڈویژن کے صدر جناب حسن رضا رضوی صاحب، جو کہ بہت ایکٹیو ہیں ترویج عزا میں اور عزاداری کے فروغ میں. ہم ان کو بہت آگے آگے دیکھتے ہیں. تو آج کے جلوس کے حوالے سے میں ان سے پوچھنا چاہوں گی کہ اچانک سے اتنا زبردست یہ جلوس جس میں بہت بڑی تعداد میں عزادار شامل ہیں، تو قبلہ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف ہمارے اہل سادات بھائی یہاں شریک ہیں، بلکہ ہم نے بہت بڑی تعداد میں اہل سنت بہن بھائیوں کو بھی دیکھا. دیکھیے، میں سب سے پہلے تو ہم پروردگار عالم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے پوری کائنات میں سے ہمیں چن لیا محبت محمد و آل محمد کے لیے. اور یہ جو ہے نا یہ میں اکثر مجلس میں بھی کہتا ہوں اپنی کہ یہ جو محبت ہے نا، جو یہ دیکھ رہے ہیں آپ ہزاروں کا مجمع، لاکھوں کا مجمع، یہ ان کو 12 بج چکے ہیں. اور یہ اپنے کتنی بڑی تعداد میں، مرد تو مرد، خواتین کتنی بڑی تعداد میں تھی میں یہ دیکھ رہا ہوں، اور بچے کتنی بڑی تعداد میں. آپ دیکھیں اتنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے نظر آ رہے ہیں. تو یہ جو چیز انہیں گھروں سے، بستروں سے کھینچ کر فرش عزا پہ لائی ہے نا، اور جلوس میں لے کر آئی ہے، یہ اصل میں توفیق الہی ہے، تائید غیبی ہے جو ان کے ساتھ ہے. اور یہ ظاہر ہے آپ جانتے ہیں کہ کس انداز سے یہ آئے. اور یہ کئی دن سے یہ بڑی تذبذب میں تھا یہ جلوس کہ صاحب نکلے گا نہیں نکلے گا، نکلے گا نہیں نکلے گا. لیکن ایسا لگا جب مجلس ہو رہی تھی کہ جیسے سمندر انسانوں کا چلا آ رہا ہے چاروں طرف سے. اور بلکہ یہاں ہم جب یہاں قریب میں پہنچ گئے IRC کے، جب ہم عائشہ منزل پر تھے تو سینکڑوں میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ جو ہیں وہ جلوس میں شامل ہونے کے لیے چلے آ رہے ہیں. تو ایک بڑا، اور پھر یہ کہ لوگ، ایک حقیقت یہ ہے کہ لوگ، اب وہ وقت ختم ہو گیا جب پروپیگنڈا ہو جاتا تھا اور لوگ یقین کر لیتے تھے. اب وہ دور ختم ہو گیا. اور آپ کے پاکستان میں تو پھر بھی ہے کسی حد تک، لیکن اگر آپ باہر دیکھیں، دنیا میں دیکھیں، اگر آپ یورپ میں دیکھیں، برطانیہ میں، جگہ جگہ آپ دیکھیں تو وہاں پہ لوگ بڑی تیزی کے ساتھ حق کی طرف آ رہے ہیں، بہت تیزی کے ساتھ آ رہے ہیں. اور آپ تو مسلمان کی بات کرنی ہے، غیر مسلم جو ہیں وہ شیعہ ہو رہے ہیں. دوسری بات، اہم بات یہ ہے کہ کیونکہ شہادت کی شب ہے شہزادی کونین بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی، ایک بڑی حقیقت ہے کہ غیر مسلم ہو یا مسلمان ہو، جو لوگ بھی شیعہ ہوئے ہیں ان میں سے 90% لوگ وہ ہیں جو بی بی کی شہادت کو پڑھ کے اور اس پہ ریسرچ کر کے آئے ہیں، اور وہ اس پہ غور کر کے آئے ہیں کہ آج بھی صحیح بخاری میں موجود ہے، پیغمبر کی وہ حدیث صحیح بخاری میں موجود ہے کہ فاطمہ تو بضعۃ منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. اور تمام علماء اس پر متفق ہیں کہ میرا ٹکڑا سے مراد یہ ہے کہ اگر میں نبی ہوں تو فاطمہ نبوت کا ٹکڑا،
اگر میں رسول ہوں تو فاطمہ رسالت کا ٹکڑا، اگر میں نور ہوں تو فاطمہ نور کا ٹکڑا۔ تو رسول کی ایک اکلوتی بیٹی، اور جو ہے نا وہ اپنے رونے کے لیے جگہ تلاش کرتی پھری۔ آپ دیکھیں نا اپنے رونے کے لیے، اور اس کے اوپر ایسا ظلم و ستم ہوا رسول کے خانوادے کے اوپر۔ یہ آپ مسلسل مقتل میں سنتے ہوں گے اور مصائب میں یہ جملہ سنتے ہوں گے مسلسل، کہ جب ایک دفعہ شہزادی نے بڑی حسرت کے ساتھ میں ہاتھ جوڑ کے یہ کہا کہ اپنے شوہر سے کہ ابو الحسن، میں نے سنا ہے کہ آپ کو لوگوں نے سلام کرنا بند کر دیا ہے۔ تو بے اختیار ایک آہ سرد کھینچتے ہوئے مولا علی نے فرمایا کہ صرف اگر اتنا ہی ہوتا تو کافی تھا، لیکن میں ایک ایک کو سلام کرتا ہوں اور کوئی میرے سلام کا جواب نہیں دیتا۔ تو ہمارا سلام ہو نبی کی اس بیٹی پر جسے یتیمی کا پرسا دروازہ گرا کے دیا گیا ہے۔ ہمارا سلام ہو اس بیوی پر کہ جو دن رات اس طرح سے روئی کہ اہل محلہ نے بار بار آ کر کہا کہ یا علی بنت رسول سے کہیے کہ اپنے لیے رونے کا ایک وقت مقرر کریں، ہمارے آرام میں خلل آتا ہے۔ آپ دیکھیں نا کہ جو اپنے معصوم بچوں کا ہاتھ پکڑ کر اور بیت الحزن جاتی تھی اور وہاں جا کے تمام دن گریا کرتی تھی اور روتی تھی۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ بڑی تیزی کے ساتھ لوگ آ رہے ہیں حق کی طرف، یہاں اتنا پھر بھی نظر نہیں آ رہا، لیکن اگر آپ دیکھیں برطانیہ میں اور ممالک میں تو کایا پلٹ رہی ہے، لوگوں کی سمجھ میں آ رہا ہے حق کیا ہے باطل کیا ہے، لوگ ریسرچ کر رہے ہیں۔ دیکھیں نا، لوگ سیاستہ پڑھتے ہیں اور اس میں دیکھتے ہیں کہ آخری رسول کی آخری خواہش پوری نہیں ہو سکی، ہے نا، کہ رسول کہہ رہے ہیں کہ آخر میں رسول اللہ دنیا سے جا رہے ہیں۔ آج صحیح بخاری صحیح مسلم موجود ہے کہ رسول اللہ کہہ رہے ہیں ایتونی بدعواتن و قلم ساکتب لکم کتابا لن تضلوا باتی۔ رسول اللہ کہہ رہے ہیں کہ نا مجھے دعوات اور قلم دے دو، میں ایسی تحریر لکھ دوں کہ تم ہرگز گمراہ نہیں ہوگے۔ پیغمبر یہ کہہ رہے اور وہ نہیں لکھنے دی گئی، آخری رسول کی آخری وصیت پوری نہیں ہو سکی۔ تو پھر آپ سوچیں کہ جب اس کی آخری وصیت پوری نہیں ہوئی تو اس کی اولاد کے ساتھ جو حشر ہوا ہے اور جو کچھ ہوا ہے، بس اللہ کا بڑا کرم ہے اور شکر ہے کہ یہاں نہ صرف شیعہ حضرات بلکہ اہل سنت حضرات بھی بڑی تعداد میں آج شریک ہوئے اور بہت ایک والہانہ عقیدت کے ساتھ اور بہت جذباتی اور بڑا انقلابی مناظر دیکھنے میں آئے۔ بوتراب سے لے کے IRC تک جتنا کثیر مجمع تھا ٹھاٹھے مارتا ہوا انسانوں کا، اور جس طرح ماتم ہوا، جس طرح نوحے ہوئے، جس طرح بڑے بڑے علم نکالے، اور عزاداری جو ہماری شرح حیات ہے، عزاداری جو ہمارا سب کچھ ہے، عزاداری جو ہمارا دین ایمان ہے۔ اور آپ عزاداری کو دیکھیے کہ عزاداری میں یہ جو آپ دیکھتے ہیں نا کہ آج سب کہتے ہیں کہ حسینیہ زندہ باد، یزیدیت مردہ باد۔ میں بڑی جسارت کے ساتھ آپ سے کہوں گا، مثال دوں گا کہ کوئی شخص اگر یہ کہہ دے، خدا کی قسم اگر یہ کہہ دے کہ یزیدیہ زندہ باد، تو شیعہ کی بات نہیں ہے، سنی اس کو اٹھا کے پتھر مارے گا۔ یہ جو چیز پیدا ہوئی نا، یہ عزاداری سے پیدا ہوئی ہے، یہ سب کچھ عزاداری نے یہ انقلاب برپا کیا ہے۔ لہذا جتنا زیادہ عزاداری کریں گے، جتنا اہل بیت کا ذکر کریں گے، اتنا حق واضح ہوگا، اور کربلا والوں کی اور شہزادی کونین کی، بی بی کی، مولا علی کی، خود رسول اللہ کی مظلومیت زمانے کو پتہ چلے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بہت شکریہ قبلہ نے اتنا فصیح و بلیغ خطاب ہمارے چینل کے لیے کیا کہ یہ ذکر محمد و آل محمد اتنا زبردست ذکر ہے کہ اگر آپ پوری رات اور پورے دن یہ ذکر کرتے رہیں اور سنتے رہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ کا دل بھرے گا۔ تو میں قبلہ کی بہت شکر گزار ہوں، اور وہی بات کہ شب شہادت جناب فاطمۃ الزہرا کوئی ایک عام دن نہیں ہے، یہ عاشورہ سے کم نہیں ہے، کیونکہ ابتدائے عاشورہ اس وقت ہو گئی تھی جب اس رسول کی بیٹی جس کے لیے رسول کھڑے ہو جاتے تھے، اس دروازے پہ ان کا انتظار کیا کرتے تھے، اس دروازے کو جلا دیا گیا، اور رسول کی محبت کا اظہار لوگوں نے اس طرح سے کیا کہ ان کی بیٹی کو شہید کر دیا۔ تو ناظرین، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اچانک جو ہے بہت بڑا ایک جلوس منعقد کیا گیا، اور جس میں بلا شبہ کراچی بھر سے عزاداروں نے بہت بھرپور انداز میں جو ہے شرکت کی۔ نہ صرف عزادار مرد حضرات یہاں شامل تھے بلکہ بزرگ، مرد، خواتین، بچے اور وہ بیمار حضرات جو چل نہیں سکتے تھے، وہ ویل چیئر پہ یہاں آئے ہیں، اور انہوں نے حق اجر رسالت کو ادا کیا ہے، اور اپنی جو حاضری ہے انہوں نے اس کو یہاں پہ جو ہے لازمی بنایا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہمیں اب اور جو بھی لوگ ملتے رہیں گے ہم ان سے بات کر دیں گے، اور آپ تک یہ پیغام حسینی، پیغام جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ پہنچاتے رہیں گے۔
याम फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह के लिहाज से जो निकाला गया है मरकज़ी जुलूस, इसमें मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं जनाब नक़ी भाई, जो कि मरकज़ी तंजीम अज़ादारी के सदर हैं। और आपको जनाब सैयदा इसका अजर देंगी कि बहुत शानदार जुलूस और बहुत ज़बरदस्त ये आइडिया था और बहुत अच्छा मुनज़्ज़म तरीके से निकाला। और ये बताएँ कि मज़ीद अय्याम फ़ातिमा में आप आगे क्या करने जा रहे हैं? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। इस वक्त मैं IRC इमाम बारगाह के अंदर मौजूद हूँ। माशाल्लाह से बहुत बड़ी तादाद मोमिनीन की इस वक्त जुलूस में शामिल है और ये हमारी शहर हयात है, हमारी ज़िंदगियाँ इस पर क़ुरबान आज़ादारी पे। देखें, हम कोई अक़लियत में नहीं हैं कि हमें हमारी आज़ादारी रोक दी जाएगी। ये 1400 साल से नहीं रुकी तो अब क्या रुकेगी? लिहाजा बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों को बीबी फ़ातिमा का दिन मनाना चाहिए, इसलिए कि वो दुख्तर रसूल खुदा हैं, वो हसनैन की माँ हैं, मौला अली की शरीक हयात है, इतनी बड़ी हस्ती का दिन है, तो इसको कैसे रोकेगा? कोई रोक ही नहीं सकता। तो लिहाजा हमारी हुकूमत से भी ये अपील है कि इस किस्म की चीज़ें नहीं होनी चाहिए, कि इसके लिए हमें इजाज़त की ज़रूरत नहीं है कि हम आपकी NOC लेंगे, ये हमारा हक़ है। हम पाकिस्तान हमारा है, हमारे आबो अजदाद ने बनाया है, तो आप कैसे हमें रोक देंगे आज़ादारी की? तो हमारी शरअ हयात है। तो लिहाजा मेरी अपील है हुकूमत से भी कि आइंदा इस किस्म की चीज़ें आज़ादारी में रुकावट नहीं होनी चाहिए। अगर आप रुकावटें डालेंगे तो इससे 10 गुना आज़ादार उसमें मौजूद होंगे जुलूसों में। लिहाजा हमें आज़ादारी, हमारा हक़ है, हमें आज़ादारी अपने तरीक़े से कर देते। बहुत शुक्रिया। जी हाँ, बिल्कुल नाज़रीन, आज़ादारी हमारी शहर हयात है। मेरे साथ इस वक्त पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं और बहुत सीनियर रहनुमा हैं जो बेनज़ीर शहीद के साथ भी हुआ करते थे और इनकी बड़ी खिदमत है। मैं इनसे जानना चाहूँगी कि साईं सरकार जो है उससे आप आज़ादारी के तहफ़्फ़ुज़ और जो ये सिक्योरिटी वगैरह उसके लिए आप क्या बात करते हैं, क्या मुतालबात उनसे रखते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। नजम ज़हरा, मुझे अच्छा लग रहा है कि आज आपने फिर अपने फ़राइज़ की अंजामदही कर रही हैं। देखें, नक़ी ने जैसे अभी कहा, मैं ये समझता हूँ कि हम तमाम आलम इस्लाम को आज का ये दिन मनाना चाहिए। ना सिर्फ शियों से इसको मख़सूस नहीं कर देना चाहिए, महदूद नहीं कर देना चाहिए, क्योंकि वो सरदार ख़ातून जन्नत हैं और उनका दिन मनाने से जो इनकार करे, मेरे ख़्याल में वो खारिज इस्लाम है। और पहले दिन से जब मीटिंग से सिलसिला शुरू हुआ, पहले जनाब नासिर शाह को मैं क्रेडिट दूंगा, वज़ीर बल्दियात को, कि उन्होंने जब DC को ये कहा कि भाई ये इस दिन के लिए आप फौरी तौर से परमिशन ग्रांट करें, डिप्टी कमिश्नर ने परमिशन दे दी, लेकिन उसके बाद ना जाने क्यों विदाउट एनी रीज़न इस परमिशन को कैंसिल कर दिया गया। कैंसिल करने के बाद फिर SSP सेंट्रल मारूफ उस्मान से, मैं था, कुछ उलमाए कराम थे और हमारे दीगर नक़ी समीज़ बहुत सारे दोस्त थे जो उनसे गाए बगाए मीटिंगें करते रहे, लेकिन उनको हमने कहा कि देखें, कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा नहीं होगी, पैदा उस सूरत में होगी जब आप परमिशन ग्रांट नहीं करेंगे। और बहरकैफ उन्होंने परमिशन नहीं दी, लेकिन आज ये कितनी एहसन तरीके से हमारा जुलूस जो है अपनी मंजिल पे पहुंचा। बूसराब से IRC आना था और सिर्फ गम हुसैन में, गम फ़ातिमिया में मातमदारी करते रहे, नौहा खानी करते रहे और कोई किसी किस्म का कोई वायलेशन ना पैदा किया शुरकाए जुलूस ने। और ऐसी लोगों पे हम खुद नज़र रख रहे थे कि कोई ऐसा शरपसंद ना आ जाए जिसका इल्ज़ाम शुरकाए जुलूस पे आ जाए, उलमाए दीन पे आ जाए, हमारे नौहा खानों पे आ जाए। तो अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र अदा करते हैं कि बड़ी खुश असलूबी से आज ये जुलूस। बल्कि ज़हरा, मैं कहूँगा ये एक मुनज़्ज़म कौम है, ये एक मुनज़्ज़म कौम है और हमने हमेशा साबित किया है कि हम लोग लड़ाई झगड़े वाले लोग नहीं। इतनी बड़ी तादाद में अगर कोई और जुलूस निकाले तो हज़ारों लूट मार होती है और मुख्तलिफ़ किस्म की, लेकिन एक वाहिद शिया कौम है कि हम सिर्फ गम मनाते हैं और हमें गम मनाने दें, ये हमारा हक़ है। बस हम हुकूमत को इस बात पे हमेशा वो करते हैं कि हमें मत छेड़ें, हमें आज़ादारी कर देते हैं। बिल्कुल नक़ी भाई, आज़ादारी हमारी शहर हयात है और हम लोग ना तो दहशत गर्द हैं, ना हम लोग गुंडा अनासिर हैं। हमारे तो छोटे छोटे बच्चे यहाँ पे, जैसे मैंने अपनी फुटेज में भी नाज़रीन आपको दिखाया कि व्हील चेयर पे भी लोग आ रहे हैं, अगर बीमार हैं, नहीं चल सकते। तो नक़ी भाई ने बहुत अच्छी बात की। तो नक़ी भाई, ये हम आज़ादारी जो कर रहे हैं, ये इनकलाब है करबला की तरफ? बिल्कुल इनकलाब है ये।
آپ دیکھیں نا 1400 سال ہو گئے اس عزاداری کو اور بڑھتی چلی جا رہی ہے. اگر یہ جتنا دبانے کی کوشش کریں گے بڑھتی چلی جائے گی. اس وقت پوری دنیا میں آپ دیکھیں عزادار پھیلے ہوئے. ایک ہمارا یہ علم ہے مولا عباس کا, یہ واحد علم ہے, کسی کا جھنڈا کسی کے ملک میں نہیں لگا دیا جا سکتا, اس کا اسی ملک کا جھنڈا لگے گا. یہ واحد علم ہے جو پوری دنیا میں لہرا رہا ہے. تو اس سے ہی ان کو ہوش کے ناخون لینا چاہیے. تو میری یہی ریکویسٹ ہے, ہمیں عزاداری کرنے دیں سکون سے. ہم نہ دہشت گرد ہیں اور ہم اقلیت میں بھی نہیں ہیں. اگر انہیں چیک کرنا ہے تو چیک بھی کریں. ہم بانیان پاکستان ہیں. صاحب محمود آباد, مولانا قاسم, حیدرآباد, دکن اور بے شمار ایسے نام ہیں جنہوں نے اپنے خزانوں کے منہ کھول دیے تھے جب یہ ملک بنا تھا اور یہاں کا اسٹیٹ بینک قائم ہوا تھا. تو ہم بنانے والے ہیں, فاؤنڈر ہیں, تو ہمیں کوئی کیسے روک سکتا؟ بالکل ہمیں عزاداری سے نہیں روک سکتا اور نہ ہم رکیں گے. یہ میں نے پہلے بھی بولا, یہ ہماری شرح حیات ہے, ہماری جانیں اس پہ قربان. تو لہٰذا ہمیں عزاداری کرنے دیں. ہم حکومت کے شکر گزار ہیں کہ ہمیں روکنے کی کوشش نہ کریں. بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. جیسا کہ سہیل عابدی بھائی نے کہا کہ یہ عزاداری جو ہے یہ شرح حیات ہے اور ہر مسلمان, خالی اہل تشیع نہیں, ہر مسلمان وہ جو نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں, جو نبی کی امت ہونے کے دعوے دار ہیں, تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر اجر رسالت ادا کرنی ہے تو حضور کے آل سے, ان کے بچوں سے محبت کرو. اور ناظرین, میں اس وقت میرے پیچھے نظر آ رہا ہوگا کہ میں IRC امام بارگاہ میں موجود ہوں, اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس وقت جو ہے زوار یعنی کہ عزاداران امام حسین جو ہیں وہ دروازے سے مستقل داخل ہو رہے ہیں. اور ناظرین, جب ہم IRC پہنچے تھے تو ایک بہت بڑی تعداد تھی عزاداروں کی جو مکہ چوک پہ موجود تھے. تو رات کا یہ پہر ہے, میرے خیال سے 2:30 بج رہے ہوں گے. کوئی بھائی مجھے ٹائم بتائیں, 2 یا 2:30 کا ٹائم ہے اور اچھی خاصی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے. لیکن عزاداروں کا جو جوش ہے, جذبہ ہے, ولولہ ہے, وہ اسی طرح سے جاری ہے. عزادار جو ہیں وہ مستقل چل رہے ہیں, مطلب آتے جا رہے ہیں جوک در جوک. اور اس وقت میں دیکھ رہی ہوں کہ مکتب تشیع سے تعلق رکھنے والے لیگل ایڈ کمیٹی کے جناب راشد رضوی صاحب اس وقت مجھے نظر آ گئے. تو میں راشد رضوی صاحب سے ہی پوچھوں گی. ایک تو مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ راشد رضوی صاحب بھی حق کے جناب زہرا سلام اللہ ادا کرنے, حق کے جناب رسول خدا ادا کرنے یہاں موجود ہیں. السلام علیکم راشد بھائی. جی وعلیکم السلام. راشد بھائی, ماشاءاللہ سے ہماری توقعات سے بڑھ کے بہت شاندار جلوس, اور ایسا لگتا ہے کہ ہر مومن اور ہر امتی, کیونکہ ہمیں اہل سنت بھی بہت یہاں نظر آئے, وہ فرض سمجھ رہے ہیں کہ غم فاطمہ زہرا منانا چاہیے, اور وہ یہاں موجود ہے. جس طرح سے افواہیں پھیلائی جا رہی تھی کہ یہ جلوس نہیں ہوگا, لیکن اپنی آب و تاب کے ساتھ جلوس ہوا. آپ کیا کہیں؟ جی دیکھیں, جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا یہ پاکستان کے اندر پہلا جلوس ہے جو نکلا ہے. پاکستان کے کسی شہر میں جلوس نہیں نکلا, اور کراچی کی بھی تاریخ ہے کہ اس سے پہلے کبھی جلوس نہیں نکلا. یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک تاریخ رقم ہوئی ہے کہ جناب سیدہ کی شہادت کا جلوس نکلا. اور اس جلوس کو روکنے کے لیے اندرونی طور کے اوپر اور بیرونی طور کے اوپر بہت سازشیں ہوئیں, غلط فہمیاں پھیلائی گئیں, ڈس انفارمیشن پھیلائی گئی, کشیدگی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی. اور ہم نے اپنے ویڈیو بیان کے ذریعے بھی کہا کہ انتہائی پرامن جو ہے یہ جلوس نکلے گا. آرٹیکل 20A آئین پاکستان ہمیں ماتم مجلس جلوس کی پرامن طریقے سے اجازت دیتا ہے, ہمیں کسی پرمیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس وقت جو ہے جو یہ جلوس نکلا ہے بوتراب امام بارگاہ سے IRC تک, ہزاروں کی تعداد کے اندر لوگ موجود ہیں, عزادار موجود ہیں, بی بی کا پرسہ دے رہے ہیں. اور میں نے یہی کہا تھا کہ آپ اپنے ڈرون کیمرے چلا لیے گا, سر نہیں گن سکیں گے, اور ابھی بھی جو ہے اتنے سر ہیں آپ نہیں گن سکتے. یہ جناب سیدہ کا اعزاز ہے, یہ امام زمانہ کی سرپرستی میں اتنا بڑا جلوس نکلا ہے. انتہائی پرامن ہے. ایک روڈ پہ جلوس چل رہا تھا, ایک روڈ پہ ٹریفک چل رہا تھا, اور دکانیں بھی کھلی ہوئی تھیں. یہ اس بات کی نشاندہی ہے کہ کسی قسم کی کوئی شربازی نہیں ہوئی. انتہائی پرامن تھا, ٹریفک بھی چل رہا تھا, دکانیں بھی کھلی تھیں, اور جناب سیدہ کا ماتم بھی ہو رہا تھا. انشاءاللہ تعالی جناب سیدہ اس کا اجر دیں گی مومنین کو, عزاداروں کو. ایک بار پھر میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی عزاداری کے ساتھ آپ جو ہے نا سازشیں نہ کریں. آپ کی دنیا بھی خراب ہوگی, آخرت بھی خراب ہوگی. جی بالکل, راشد بھائی نے جس طرح سے کہا کہ آپ کی دنیا بھی خراب ہوگی اور آپ کی آخرت بھی, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اے رسول کہہ دو کہ مجھے اجر رسالت نہیں چاہیے, میری آل اولاد سے محبت کرو. تو راشد بھائی, جو اس کی مخالفت کرے گا وہ تو دائرہ اسلام سے خارج ہے. بالکل, وہ منافق ہے میری نظر میں. جو ہے یا تو وہ جو ہے تکفیری ہے, یا تو کافر ہے, یا پھر منافق ہے.
अगर अंदरूनी दुश्मन है तो मुनाफिक है, और बैरूनी दुश्मन है तो वो मुसलमान तो हो ही नहीं सकता। और आप ये देखें कि रात के 1 बज रहे हैं, बेतहाशा तादाद में ख़वातीन और बच्चे मौजूद हैं इस जुलूस के अंदर, जबकि ठंड भी हो रही है अच्छी खासी। इंतहाई ठंड हो रही है और ख़वातीन और बच्चों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, गिन नहीं सकते, हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद हैं। एक अंदाजे के मुताबिक 75,000 के करीब अज़ादार जो है इस जुलूस के अंदर मौजूद हैं, जो कि तारीख़ रकम हुई है। और इस अजीज़ाबाद के अंदर ये जो मेन रोड से जुलूस गुजरा है, इससे पहले कभी जुलूस नहीं गुजरा, इतना बड़ा जुलूस नहीं गुजरा। इंतज़ामिया हुकूमत को भी मेरा पैगाम है कि जिस तरीके से पुरअमन तरीके से जुलूस निकला है, बराए मेहरबानी आप किसी साजिशों का हिस्सा ना बने, किसी की बातों में ना आए, किसी के वरगलाने में ना आए, और किसी किस्म का ऐसा कदम ना उठाएं जिसके नतीजे में इस कौम के अंदर जो है आपके लिए जो है नफ़रत पैदा हो या गम और गुस्सा पैदा हो। जी बिल्कुल। अच्छा राशिद भाई, थोड़े से आपने बहुत अच्छी बात की कि ट्रैफिक भी चल रहा था और दुकानें भी खुली, लेकिन मेरा अपना ज़ाती जो एक ख्याल था कि जिस तरह मुल्क हमारा हालत जंग में, थोड़ी सी सिक्योरिटी अगर सिंध सरकार हमें दे देती तो क्या कहते हैं आप? सिक्योरिटी लैब्स था, पुलिस की तादाद बहुत कम थी और रेंजर्स भी थी, लेकिन पुलिस की तादाद बहुत कम थी। मेरा ख्याल है इस पूरे जुलूस में, जहां में एक अंदाजे के मुताबिक 75,000 के करीब अज़ादार थे, शायद 3 से 4 मोबाइलें थी, काफ़ी कम तादाद थी सिक्योरिटी के हवाले से। मेरा ख्याल है शायद इंतज़ामिया नाराज़ थी हमारे इस जुलूस से, इस वजह से उन्होंने सिक्योरिटी देने की कोशिश ही नहीं करी, और ये सिक्योरिटी लैब्स था इसके अंदर। लेकिन हमारा अपना इंटरनल सिस्टम है सिक्योरिटी का, जिसके अंदर हमारे स्काउट्स हैं, हमारे रज़ाकार हैं, वो मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दे रहे थे इस जुलूस को। चारों तरफ से उन्होंने जो है इस कॉर्डन ऑफ किया हुआ था, और इसको जो है चारों तरफ से इन्होंने अपनी तहवील में लेकर इस जुलूस को चलाया। हमारा अपना, आपने देखा मुहर्रमों के अंदर भी मजालिस और जुलूसों में हमारा अपना सिस्टम काम कर रहा होता है, जो जुलूसों को लेकर चलता है सिक्योरिटी का। तो हमारा अपना एक सिस्टम काम कर रहा था, जिसकी वजह से बाहिफाजत जो है मोमिनीन अज़ादार जो है मुकाम मंजिल तक जुलूस लेकर आ गए हैं। जी माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया राशिद भाई। तो जिस तरह से राशिद भाई ने भी और दीगर अज़ादारों ने कहा कि ये सरपरस्ती इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम में ये जुलूस निकला है, और जनाब इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी जद्दा की याद में जो ये जुलूस मोमिनीन ने निकाला है, इसकी हिफाजत की है। और बिलाशुबा हमारे जो नौजवान हैं, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ महसूस करते हुए हमेशा अपनी मदद आपके तहत जुलूसों की हिफाजत का ख्याल, सिक्योरिटी का, माओ बहनों का, सबका ख्याल खुद रखते हैं। अगर मेरे साथी जो मेरी टीम का हिस्सा है, अगर वो कैमरा घुमा के दिखाएं कि इस इमाम बारगाह में लोगों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, जबकि दरवाजे से मुसलसल अंजुमनें जो है आ रही हैं, और रात का ये पहर है और एक सिलसिला है, एक सैलाब है अज़ादारों का जो थमने का नाम नहीं ले रहा है, और हर आँख जो है वो अश्कबार नज़र आ रही है। और ऐसा लग रहा है कि ये जो जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह की शहादत है, जो उनका गम है, वो 1400 साल पहले नहीं, शायद आज ही रात ऐसा हुआ है। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और मेरे जो साथी भाई हैं वो ज़रा दिखाएं दरवाजे की जानिब से किस तरह से अंजुमन मातम करती हुई दाखिल हो रही है। तो नाजरीन, जिस तरह से मैंने आपको लम्हा बलम्हा अजीज़ाबाद बूतराब इमाम बारगाह से लेके IRC इमाम बारगाह तक जुलूस की मुस्तकिल आपको मैंने जो कवरेज दी है, उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये काविश आपको बहुत पसंद आई होगी। आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और आखिर में मेरी वही बात कि अपने अतराफ़ में बसने वालों का बहुत ख्याल रखिए, जालिम से नफ़रत कीजिए, मजलूम का साथ दीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।